अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू न्यू टीवी। अदी बिन हातिम से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत में तुम में से हर शख्स से उसका परवरदिगार इस तरह बिला वास्ता और दू बदू कलाम फरमाएगा कि ना दरमियान में कोई तर्जुमान होगा ना कोई पर्दा हाइल होगा। उस वक्त बंदे की कैफियत ये होगी कि वो हैरत और बेबसी से इधर उधर देखेगा। बस जब नज़र करेगा अपनी दाहिनी जानिब तो सिवाय अपने अमाल के कुछ ना दिखेगा, और ऐसे ही जब नज़र करेगा बाएं जानिब तो सिवाय अपने अमाल के कुछ उसको नज़र ना आएगा। और जब सामने नज़र दौड़ाएगा तो अपने रूबरू आग ही आग दिखेगा। बस ए लोगो, दोज़ख की इस आग से बचो, अगरचे खुश्क खजूर के एक खुश्क टुकड़े ही के ज़रिए इससे बचने की फ़िक्र करो। मतलब ये है कि आतिश दोज़ख से बचने के लिए सदका करो, और अगर खजूर के एक खुश्क टुकड़े के सिवा तुम्हें कुछ मुयसर ना हो तो राह खुदा में वही देकर दोज़ख से बचने की फ़िक्र करो। कुरान मजीद और अहादीस में जहाँ जहाँ क़यामत के हिसाब किताब और वहाँ के होलनाक मंजरों का और दोज़ख के लर्ज़ा खेज़ अज़ाबों का जिक्र किया गया है, वो इसलिए कि बंदा इससे खबरदार होकर अपने आप को इससे बचाने की फ़िक्र करे। इस हदीस में तो आखिर में सराहत के साथ इस मकसद को बयान फरमाया गया है, लेकिन जिन हदीसों में इस मकसद की तस्रीह ना भी की गई हो उनका मकसद भी यही समझना चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि बाद सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या क़यामत के दिन हम अपने परवरदिगार को देखेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या दोपहर के वक्त आफताब को देखने में, जबकि वो बदली में भी ना हो, तुम में कोई कशमकश होती है? उन्होंने अर्ज़ किया, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या 14वीं रात के चांद के देखने में, जबकि वो बदली में भी ना हो, तुम में कोई कशमकश होती है? उन्होंने अर्ज़ किया, नहीं। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, तुम जिस तरह चांद और सूरज को बिला किसी कशमकश और बगैर किसी इख्तलाफ और नज़ा के देखते हो, उसी तरह क़यामत में अपने परवरदिगार को भी देखोगे। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत में जब अल्लाह से एक बंदे का सामना होगा तो अल्लाह ताला उससे फरमाएगा, ए फलाने, क्या मैंने दुनिया में तुझे इज्जत नहीं दी थी? क्या तुझे तेरी कौम में सरदारी नहीं दी थी? क्या तुझे बीवी नहीं अता की थी? और क्या तेरे लिए घोड़े और ऊंट सवारियों को मुखस्सर नहीं किया था? और क्या मैंने तुझे छोड़े नहीं रखा था कि तू रियासत और सरदारी करे और माल गनीमत में से चौथाई वसूल करे? वो बंदा अर्ज करेगा, हाँ ए परवरदिगार, आपने ये सब कुछ मुझे अता फरमाया था। फिर अल्लाह ताला उससे फरमाएगा, तो क्या तुझे इसका ख्याल और गुमान था कि तू एक दिन मेरे सामने आएगा? वो अर्ज करेगा, मैं ये ख्याल नहीं करता था। बस अल्लाह ताला फरमाएगा, आज मैं तुझे अपने रहम करम से उसी तरह बुलाता हूँ जिस तरह तूने मुझे बुलाए रखा। उसके बाद अल्लाह ताला से दूसरे एक बंदे का सामना होगा और उससे भी हक ताला उसी तरह फरमाएगा। उसके बाद अल्लाह ताला तीसरे एक बंदे से मिलेगा। ये बंदा अर्ज करेगा कि ए परवरदिगार, मैं तुझ पर ईमान लाया और तेरी किताब पर और तेरे रसूलों पर ईमान लाया, और मैंने नमाजें पढ़ी और रोज़े रखे और सदका भी अदा किया, और इसके अलावा भी। वो बंदा खूब अपने अच्छे कारनामे बयान करेगा, जहाँ तक भी बयान कर सकेगा। बस अल्लाह ताला फरमाएगा, यहाँ ठहर। फिर इससे कहा जाएगा कि हम अभी तुझ पर एक गवाह कायम करते हैं, और वो अपने जी में सोचेगा कि वो कौन होगा जो मुझ पर गवाही देगा। फिर उसके मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी और उसकी रान को हुक्म दिया जाएगा कि बोल। तो उसकी रान, उसका गोश्त और उसकी हड्डियां उसके अमाल की गवाही देंगी। और अल्लाह ताला ये इसलिए करेगा कि उसका उज़र बाकी ना रहे और ये मुनाफिक होगा और अल्लाह ताला इस पर नाराज़ होगा। पूछने वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिर्फ इतना पूछा था, क्या क़यामत में हम अल्लाह ताला को देख सकेंगे? आपने चांद और सूरज की मिसाल देकर ये समझा देना चाहा कि क़यामत में अल्लाह ताला का देखना इतने वाज़े तरीके पर होगा जिसमें कोई शक व शुबह की गुंजाइश न होगी। नेज़ ये भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े फरमाया कि जिस तरह चांद और सूरज को मशरिक़ व मगरिब के दरमियान करोड़ों आदमी बिल्कुल यकसा तौर पर देखते हैं, उनके दरमियान कोई कशमकश नहीं होती, इसी तरह क़यामत में सब अल्लाह को भी देख सकेंगे। फिर मज़ीद बरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमा दिया कि बाज़ लोग जिनको अल्लाह ताला ने दुनिया में बड़ी बड़ी नेमतें दे रखी हैं और वो अल्लाह को बिल्कुल भूले हुए हैं, आखिरत की पेशी से बिल्कुल बेफिक्र हो गए हैं, जब क़यामत में अल्लाह ताला से उनका सामना होगा और अल्लाह ताला उनसे बाज़परस करेगा तो उस दिन वो कैसे लाजवाब और कैसे जलील व ख्वार होंगे। और इनमें जो दीदा और बेहया मुनाफिक उस वक्त गलत बयानी करेगा, अल्लाह ताला खुद उन्हीं के औज़ा से और उन्हीं के गोश्त और उन्हीं की हड्डियों से उनके खिलाफ गवाही दिलवा कर उन पर हुज्जत कायम फरमा देंगे और उनकी मुनाफिकत का भांडा फूट जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल सवाल से ज़ायद ये बयान सवाल करने वाले सहाबा को उस हकीकत की तरफ मुतवज्जा करने के लिए फरमाया कि क़यामत में सिर्फ अल्लाह ताला का देखना ही ना होगा, बल्कि हक ताला ने जो नेमतें जिसको दी हैं उस वक्त उनकी बाबत पूछ गछ भी करेगा।
اور جن لوگوں نے اللہ کے احکام سے بے پرواہ ہو کر اور آخرت کی پیشی سے بے فکر ہو کر ان نعمتوں کو دنیا میں استعمال کیا ہوگا وہ اس دن روز سیاہ ہوں گے اور وہاں کسی مکاری و یاری سے بالکل پردہ پوشی نہ کر سکے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت میں اللہ تعالیٰ ایمان والے اپنے بندے کو اپنی رحمت سے قریب کرے گا اور اس پر اپنا خاص پردہ ڈالے گا اور دوسروں سے اس کو پردہ میں کر لے گا، پھر اس سے پوچھے گا، کیا تو پہچانتا ہے فلاں گناہ، یعنی کیا تجھے یاد ہے کہ تو نے یہ گناہ کیے تھے؟ وہ عرض کرے گا کہ ہاں اے پروردگار مجھے یاد ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کا اس سے اقرار کرا لے گا اور وہ اپنے جی میں خیال کرے گا کہ میں تو ہلاک ہوا، یعنی اس کو خیال ہوگا کہ جب اتنے میرے گناہ ہیں تو اب میں کیسے چھٹکارا پا سکوں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے دنیا میں تیرے ان گناہوں کو چھپایا تھا اور آج بھی میں ان کو بخشتا ہوں اور معافی دیتا ہوں۔ پھر اس کا نیکیوں والا نامہ اعمال اس کے حوالے کر دیا جائے گا، یعنی اہل محشر کے سامنے صرف نیکیوں والا ہی اعمال نامہ آئے گا اور گناہوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ پردے ہی پردے میں ختم کر دیں گے۔ لیکن اہل کفر اور منافقین کا معاملہ یہ ہوگا کہ ان کے متعلق برسر عام پکارا جائے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اللہ پر جھوٹی باتیں باندھی، یعنی غلط اور بے اصل خیالات کو اللہ کی طرف نسبت دے کر اپنا دین و مذہب بنایا، خبردار اللہ کی لعنت ہے ایسے ظالموں پر۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہیں ایک دفعہ دوزخ کا خیال آیا اور وہ رونے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تمہیں کس چیز نے رلایا؟ عرض کیا، مجھے دوزخ یاد آئی، اسی کے خوف نے مجھے رلایا ہے۔ تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اپنے گھر والوں کو یاد رکھیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 جگہ تو کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا اور کسی کی خبر نہیں لے گا۔ ایک وزن اعمال کے وقت جب تک کہ یہ معلوم نہ ہو جائے کہ اس کے اعمال کا وزن ہلکا ہے یا بھاری۔ دوسرے اعمال ناموں کے ملنے کے وقت جب کہ مرد مومن داہنے ہاتھ میں اعمال نامہ پا کر خوشی خوشی دوسرے سے کہے گا کہ پڑھو میرا اعمال نامہ، یہاں تک کہ معلوم ہو جائے کہ کس ہاتھ میں دیا جاتا ہے اس کا اعمال نامہ، آیا داہنے ہاتھ میں یا پیچھے کی جانب سے بائیں ہاتھ میں۔ اور تیسرا پل صراط پر، جبکہ وہ رکھا جائے گا جہنم کے اوپر اور حکم دیا جائے گا سب کو اس پر سے گزرنے کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب کا حاصل یہ ہوا کہ 3 وقت ایسے نفسی کے ہوں گے کہ ہر ایک کو صرف اپنی فکر ہوگی اور کوئی کسی دوسرے کی مدد نہ کر سکے گا۔ ایک وزن اعمال کا وقت جب تک کہ نتیجہ معلوم نہ ہو جائے گا۔ دوسرا وقت جب لوگ اپنے اپنے اعمال ناموں کے منتظر ہوں گے اور ہر ایک اس فکر میں غرق ہوگا کہ اس کا اعمال نامہ داہنے ہاتھ میں دیا جاتا ہے یا بائیں ہاتھ میں دیا جاتا ہے، وہ مغفرت اور رحمت کا مستحق قرار پاتا ہے یا لعنت اور عذاب کا۔ اور تیسرے اس وقت جب کہ پل صراط جہنم پر لگا دیا جائے گا اور اس پر سے گزرنے کا حکم ہوگا۔ تو یہ 3 وقت ایسے نفسی کے ہوں گے کہ ہر ایک اپنی اپنی فکر میں ڈوبا ہوگا اور کوئی کسی کی خبر نہ لے سکے گا۔ اس حدیث کی روح اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا منشا بس یہی ہے کہ ہر شخص آخرت کی فکر کرے اور کوئی کسی دوسرے کے بھروسے نہ رہے۔ امید ہے دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہماری رائے کا اظہار آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔